assessment. It's not something that we were involved in. Obviously, he was the general who was involved in. Our enemies have already rushed to publish information about their involvement. In any case, the investigators must find the killers in Russia, and we must do everything to destroy the patrons who are in Kyiv. नाज़रीन, अमेरिका ने एक बार फिर रूस के हिस्से बखरे करने की तैयारी शुरू कर दी है। अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट की हिमायत और सपोर्ट के बाद यूक्रेनी फौज और इंटेलिजेंस के हौसले बुलंद हो गए हैं। रूस ने जनरल कैडिलोव के मास्को में कत्ल के बाद अब नई फहरिस्त जारी कर दी है। यूक्रेन की जानिब से जारी की गई फहरिस्त में रूसी फिजाइया और इंटेलिजेंस अफसरों के नाम शामिल हैं। यूक्रेनी मीडिया का ज़राए के हवाले से दावा है कि इस फहरिस्त को जारी करने का मकसद ये है कि अब यूक्रेन रूस के इन जर्नैलों को निशाना बनाएगा। यूक्रेनी इंटेलिजेंस ने भी मुसाद तर्ज की कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं। पिछले एक हफ्ते के दौरान की गई 2 बड़ी कार्रवाइयों के बाद मास्को में न सिर्फ खलबली मची हुई है, बल्कि सुर्ख रीच गुस्से से बेकाबू हो चुका है। रूस ने अपने जनरल के कत्ल के जवाब देने के लिए यूक्रेन पर मजीद शिद्दत के साथ हमले शुरू कर दिए। रूसी फिजाइया और ज़मीनी फौज ने यूक्रेन के 2 शहरों की ईंट से ईंट बजा डाली है। यूक्रेन के महाज से आने वाली एक और खबर ने पूरी दुनिया में हलचल मचा दी है। पहले यूक्रेनी फौज ने दावा किया कि रूसी फोर्सेस के साथ हमारे खिलाफ शुमाली कोरिया के फौजी भी लड़ाई में हिस्सा ले रहे हैं, और अब अमेरिका ने भी यही गर्दान शुरू कर दी है कि शुमाली कोरिया के फौजी क्यों रूस का साथ देते हुए यूक्रेन में लड़ाई में शरीक हैं। लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप के इक़्तिदार में आने के बाद अमेरिका और रूस की जंग एशिया तक पहुंच जाएगी, क्योंकि ट्रंप पहले ही शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग को तड़ियां लगाते रहे हैं, और अब लगता है कि रूस का साथ देने के नाकाबिले माफ़ी जुर्म में अमेरिका शुमाली कोरिया पर हमला करने की मंसूबाबंदी कर रहा है। अगर अमेरिका ने शुमाली कोरिया पर हमले की गलती की तो किम जोंग उनसे मुतल्लिक पूरी दुनिया जानती है कि वो करते पहले हैं और सोचते बाद में हैं। अगर उन्होंने जवाब में एटमी हमला कर दिया तो ये पूरी दुनिया महज चंद मिनटों में राख के ढेर में तब्दील हो जाएगी। दोस्तों, मशरिक़ वुस्ता के बाद इस वक्त सबसे ज़्यादा खतरा एशिया को दरपेश है, क्योंकि इस सूरत हाल में पाकिस्तान और इंडिया का गैर जानिबदार रहना मुमकिन नहीं होगा, और एशिया में होने वाली लड़ाई का सोच कर ही जुर्जरी सी आ जाती है कि इस जंग में जो तबाही होगी उसके सामने पहली और दूसरी आलमी जंग में होने वाली अमवात आटे में नमक मालूम होंगी। नाज़रीन, आगे बढ़ने से पहले बात करेंगे रूस की। रूसी इंटेलिजेंस ने मास्को में ताबड़तोड़ छापों और क्रैकडाउन के बाद बिलाखिर जनरल इगोर कैडिलोव को निशाना बनाने वाले मुलजिम को पकड़ लिया। यूक्रेनी इंटेलिजेंस के हाथों आलाकार बनने वाला कातिल उज़्बेक शहरी निकला, जिसने यूरोप की शहरियत और लाखों पाउंड्स के लालच में मोटरसाइकिल में धमाकाखेज मवाद नस्ब किया और उसे जनरल की रिहाइशगाह के बाहर खड़ा किया। कातिल के पकड़े जाने के बाद अमेरिका ने हाथ खड़े कर दिए हैं और मुआफ़ी तलाफी की कोशिश की जा रही है। अमेरिकी महकमा खारजा के तर्जमान ने कहा कि रूसी जनरल के कत्ल से हमारा कोई लेना देना नहीं, ये सारी यूक्रेनी इंटेलिजेंस की कारस्तानी है। दरअसल पिछले 24 घंटों में रूसी फौज ने यूक्रेन के मुख्तलिफ इलाकों पर ज़बरदस्त हमले करके यूक्रेनी फौज को न सिर्फ पीछे धकेल दिया, बल्कि ज़मीनी और फ़िज़ाई कार्रवाई इतनी भरपूर की है कि यूक्रेन की ईंट से ईंट बजा डाली। कीव की ज़मीनी फौज के कमांडर अलेक्जेंडर सेरेस्की ने इतराफ़ किया है कि यूक्रेन के इलाकों को कुरिस्क और डोनेट्स्क के इलाके में रूसी फौज के हमलों में शिद्दत आ गई है। जनरल सेरेस्की ने अपने बयान में कहा कि रूसी फोर्सेस के हमलों में हमारे तकरीबन 100 से ज़्यादा फौजी मारे गए हैं, जबकि यूक्रेनी फौज अपने ज़ेरे कब्जा इलाके के तकरीबन 40% इलाके से हाथ धो बैठी है। जनरल सेरेस्की ने एक और इल्ज़ाम लगाया कि रूसी फोर्सेस के शाना बिशाना शुमाली कोरिया के फौजी भी लड़ाई में मसरूफ़ है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि रूसी फौज महाज पर शुमाली कोरिया के फौजियों को ढाल के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। उन्होंने दावा किया कि कोर्सिक के इलाके में शुमाली कोरिया के फौजियों को बहुत ज़्यादा जानी नुकसान पहुंचा। अमेरिकी महकमे दिफा पेंटागन के तर्जमान मेजर जनरल पिट्राइडर ने भी यूक्रेनी जनरल के इल्ज़ाम को दोहराते हुए कहा है, रूस में शुमाली कोरिया के फौजियों की हलाक और जख्मी होने के शवाहिद पाए गए हैं। मेजर जनरल राइडर ने कहा, कोर्सक के महाज पर शुमाली कोरिया के फौजी रूसी फौज के शाना बिशाना लड़ रहे हैं। हम इस पहलू का जायजा ले रहे हैं और हमारे पास झड़पों में शुमाली कोरियाई फौजियों के हलाक और जख्मी होने से मुतल्लिक शवाहिद भी मौजूद हैं। सहाफ़ियों ने जनरल राइडर से पूछा कि हलाक या जख्मी होने वाले शुमाली कोरियन फौजियों की तादाद क्या है। उस पर उन्होंने कहा कि मरने वाले शुमाली कोरियन फौजियों की खतमी तादाद नहीं बता सकता, लेकिन हमारे अंदाजे के मुताबिक अब तक तकरीबन 15 से 20 कोरियन फौजी हलाक हुए हैं। जबकि यूक्रेनी इंटेलिजेंस डायरेक्टोरेट ने ऐलान किया
کہ روس اور ہماری فورسز کے درمیان کورسک میں ہونے والی جھڑپوں میں تقریباً 30 شمالی کورین فوجی مارے گئے اور اتنے ہی زخمی ہوئے۔ اس سے پہلے یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے اپنے ملک کے خلاف لڑنے والے شمالی کوریائی فوجیوں کی تصویریں بھی شیئر کر چکے ہیں۔ لگتا یہی ہے کہ ان تمام شواہد کو جواز بنا کر امریکہ شمالی کوریا پر حملے کرنے جا رہا ہے، کیونکہ امریکہ کم جونگ ان کو اپنے لیے بڑا خطرہ سمجھتا ہے۔ تو دوستو، یوکرین میں روسی فوج کی حالیہ کارروائیوں اور حملوں کی شدت کو دیکھتے ہوئے امریکہ بیک فٹ پر چلا گیا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے ہفتہ وار بریفنگ میں صاف لفظوں میں کہا کہ ماسکو میں جنرل کیریلوف کی ہلاکت سے ہمارا کوئی واسطہ نہیں، البتہ انہوں نے انجانی جنرل ایگور کیریلوف سے متعلق ہرجہ رسائی کرتے ہوئے انہیں لاکھوں لوگوں کا قاتل قرار دیا۔ میتھیو ملر کا کہنا تھا کہ جنرل کیریلوف ایسے جنرل تھے جن کے ہوش ربا مظالم کی داستانیں طویل ہیں۔ وہ روس میں یوکرینی فوج کے خلاف کیمیائی ہتھیاروں کے استعمال میں ملوث تھے۔ امریکہ کی جانب سے یہ بیان اس لیے دیا گیا ہے کیونکہ امریکیوں کو یہ خوف لاحق ہو گیا تھا کہ اب روس براہ راست امریکی اہداف کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے، کیونکہ روسی وزارت خارجہ کی ترجمان مریاز خروف نے یوکرین کے مغربی اتحادیوں پر ماسکو میں بے رحمانہ قتل میں ساتھی ہونے کا الزام عائد کیا تھا۔ دوستو، روسی انٹیلیجنس نے انتہائی تیزی، پھرتی، مستعدی کا مظاہرہ کرتے ہوئے 24 گھنٹوں سے بھی کم وقت میں اپنے جرنیل کو اڑانے والے قاتل کو تلاش کر لیا۔ روسی انٹیلیجنس حکام کا دعویٰ ہے کہ ازبکستان سے تعلق رکھنے والے شہری نے نیوکلیئر اور کیمیکل پروٹیکشن فورس کے سربراہ جنرل ایگور کیریلوف کو یوکرینی سیکیورٹی سروس کی ہدایت پر قتل کیا۔ روسی نیوز ایجنسی نے ازبک شہری کے اعترافی ویڈیو جاری کی ہے جس میں ملزم اعتراف کر رہا ہے کہ اس نے یوکرینی سیکیورٹی سروسز کے کہنے پر جنرل کیریلوف کی بلڈنگ کے باہر اسکوٹر میں بم نصب کر کے اسے وہاں کھڑا کیا تھا۔ روسی انٹیلیجنس کا دعویٰ ہے کہ قاتل نے جنرل کیریلوف کی بلڈنگ کے باہر کھڑی ایک کار پر کیمرہ نصب کر کے ان کے آنے جانے کی ریکی کی تھی۔ اسے یہ خدشہ تھا کہ جنرل کے ساتھ روسی انٹیلیجنس حکام بھی ہوں گے، چنانچہ اس کی ریکی کرنے کی صورت میں وہ یا تو پکڑا جاتا یا نظروں میں آنے کے بعد رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا جاتا۔ قاتل نے بتایا کہ اس نے کار پر جو کیمرہ نصب کیا اس کے ذریعے یوکرین کے شہر ڈینپرو میں بیٹھ کر منصوبہ ساز لائیو سٹریمنگ کے ذریعے ماسکو میں ہونے والی ساری واردات دیکھ رہے تھے۔ دوسرے، روس نے اس قاتل کو تو گرفتار کر لیا، لیکن یوکرینی انٹیلیجنس اس وقت موساد کے طرز پر کارروائیاں کر رہی ہے جو روس کے لیے درد سر بن چکی ہے۔ یوکرینی سیکیورٹی یونٹ نے ایک نئی فہرست جاری کر دی ہے جس میں نہ صرف روس کے انٹیلیجنس افسر بلکہ فضائیہ کے افسروں کے نام بھی شامل ہیں۔ یوکرین کا کہنا ہے کہ ہم اپنے دشمن کو معاف نہیں کریں گے اور اسے گھر میں گھس کر ماریں گے۔ روس کو شک ہے کہ یوکرینی انٹیلیجنس کو اسرائیلی موساد اور امریکی CIA نہ صرف تربیت فراہم کر رہے ہیں بلکہ انہیں اہداف بھی بتا رہے ہیں کہ وہ کن اہداف پر حملے کر کے روس کو دھچکا پہنچا سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ابھی تک جو بھی کارروائیاں کی گئی ہیں یا جن افسروں کو نشانہ بنایا گیا ہے وہ کوئی معمولی لوگ نہیں تھے بلکہ روس کی فوج میں اعلیٰ عہدوں پر فائز شخصیات تھیں۔ ناظرین، عالمی امور پر گہری نگاہ رکھنے والے تجزیہ کاروں کا کہنا ہے ابھی تو امریکہ اور روس کے درمیان یوکرین میں ایک طرح سے پراکسی وار جاری ہے، لیکن اگلے چند دنوں میں دونوں ملک براہ راست آمنے سامنے آنے والے ہیں۔ بعض مبصرین کا یہ دعویٰ بھی سامنے آ رہا ہے کہ اب یوکرینی سیکیورٹی سروس کے حوصلے اتنے بلند ہو گئے ہیں کہ وہ اگلے حملے میں روسی وزیر خارجہ اور وزیر داخلہ یا پھر خود روسی صدر ولادیمیر پوٹن کو نشانہ بنا سکتی ہے۔ دراصل روسی صدر کی سخت گیر پالیسیوں کی وجہ سے عوام بھی ان سے کچھ ناراض ہیں اور اسی ناراضگی کو امریکہ اپنے مفاد میں استعمال کرنا چاہتا ہے، لیکن امریکہ اور اس کے حواریوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ سرخ ریچھ ایک بار پھر اگر کچاڑ سے نکل گیا تو پھر اسے روکنا مشکل ہی نہیں، ناممکن بھی ہوگا، بلکہ چین بھی اس جنگ میں روس کا کھل کر ساتھ دے گا، جس کے نتیجے میں کہیں ٹرمپ اور امریکہ کو لینے کے دینے نہ پڑ جائیں، کیونکہ امریکہ کی خواہش ہے کہ بچے کھچے روس کے بھی حصے بکھرے کر دیے جائیں۔ ایسا نہ ہو کہ روس کے ٹکڑے کرنے کی خواہش کرنے والے امریکہ کے خود 6-7 ٹکڑے ہو جائیں۔